अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। तो नाजरीन, आज हम आपके सामने में दूसरे सबक के साथ, जो कि हैंड राइटिंग के हवाले से है, लेकर हाजिर हुए हैं। आज का हमारा सबक जीम से मुतालिक है। ये जीम जो है बहुत ही ज़्यादा अहमियत की हामिल है उर्दू लैंग्वेज के अंदर में, तहरीर के लिहाज से। अगर आपके की तहरीर में जीम अगर अच्छी तरीके से नहीं लिखा जा रहा है और आप अच्छी तरह से नहीं लिख पा रहे हैं, तो यकीन जानिए कि आपकी तहरीर बिल्कुल भद्दी और बहुत ही ज्यादा बदनुमा दिखाई देगी। जीम बहुत ज्यादा अहमियत की हामिल है, बहुत ज्यादा इम्पोर्टेंट वाला ये हर्फ है जीम। क्योंकि जीम अगर आपका बिल्कुल दुरुस्त हो जाता है तो जीम के साथ में आपका हा भी, खा भी और सीन, शीन, सौद, ज़ाद और नून, ये सारे के सारे हुरूफ जीम की बहनें हैं। ये बहनें भी ठीक हो जाती हैं फिर, पर शर्त यह है कि आप जीम पर थोड़ा सा ज्यादा मेहनत करने की और ज्यादा प्रैक्टिस करने की कोशिश करें। आपके सामने में हम जीम को दिखाते हैं कि जीम की शक्ल कैसी होती है और जीम को किन उसूलों के मुताबिक लिखना चाहिए। देखिए, जीम जब हम लिखते हैं तो ये हिस्सा देखिए, ये हिस्सा जीम का एक ये हिस्सा है, दूसरा ये हिस्सा है, तीसरा वाला ये हिस्सा कहलाता है, चौथा वाला ये हिस्सा इतना कहलाता है और पांचवा वाला ये हिस्सा कहलाता है। जीम के ये 5 हिस्से हैं, नंबर 1, नंबर 2, नंबर 3, नंबर 4 और नंबर 5। इन पांचों एंगल का ख्याल रखना बहुत जरूरी है। अगर इन पांचों एंगल में से कोई भी एंगल गड़बड़ हो गया, गलत तरीके से आपने इसको लिख दिया, तो याद रखिए जीम की जो खूबसूरती होती है वो फौरन खत्म हो जाती है। ये जीम का ये हिस्सा आप देख पा रहे हैं कि कितना ज्यादा गुलाई लिए हुए है, और यहां से लेकर के यहां तक का जो डिस्टेंसिंग और जो फासला है, ये फासला कितना ज्यादा खूबसूरती को जाहिर कर रहे हैं। इसके बगैर ये वाला हिस्सा भी अपने अंदाज और अपने सुरूरी रफ्तार के साथ यहाँ पर ये झुकाव की तरफ में आया है, जबकि ये वाला हिस्सा थोड़ी सी मामूली सी गोलाई के साथ है और ये वाला हिस्सा आधे कद का शुमार होता है। ये 2 कद का है, ये आधे कद का है। यहाँ से लेकर के 1, 2, 3 कद का होता है, यहाँ से 5 कद का होगा, 1, 2, 3, 4, 5। और ये जो गोलाई आप देख रहे हैं, ये गोलाई बहुत ज्यादा इम्पोर्टेंट है। इस बीच में भी गोलाई को जानने की कोशिश कीजिए। इसके अंदर में 1, 2, 3, ये 3 कद के मुताबिक इसके अंदर में फासले होने जरूरी हैं। हम आपको दोहरे हुरूफ में लिख करके दिखाते हैं, फिर आपको समझ में आएगा कि इसकी अहमियत कैसी है। दोस्तों, ये देखिए जीम है। ये जो शक्ल आपको मैंने यहाँ पर दिखाई है जीम की, बिल्कुल इसी शक्ल जीम की यहाँ पर भी है, लेकिन फर्क ये है कि ये थोड़ा सा हाईलाइट करके लिखा गया, दोहरा करके लिखा गया ताकि देखने वाले को आसानी हो, और ये अपने अंदाज पर लिखा गया है जैसे कि कैलीग्राफी की कटिंग होती है। इस कटिंग के मुताबिक यहाँ पर दिखाया गया है और यहाँ पर हाईलाइट करके दिखाया गया है ताकि आपको देखने में और समझने में आसानी हो सके। तो आप इन्हीं चीजों को देखने की कोशिश कीजिए कि इसकी ये डिस्टेंसिंग, ये डिस्टेंसिंग, ये फासले, ये फासला, ये वाला और ये वाला कितना ज्यादा इम्पोर्टेंट है। जीम की और भी बहुत सी बहनें हैं जिनमें जीम ही के तरीके से हा भी लिखा जाएगा, जीम ही के तरीके से खा भी लिखा जाएगा। जीम की जैसी गोलाई बनी है,
اس گلائی کے مطابق نون بھی بنتے ہیں، اسی گلائی کے جیسا آپ کا سین بھی ہوتا ہے، شین بھی ہوتا ہے، سواد بھی ہوتا ہے، زواد بھی ہوتا ہے۔ تو اس سے پتہ یہ چلا کہ جب آپ جیم کی پریکٹس کمپلیٹ کر لیتے ہیں تو اس کے ساتھ آٹومیٹکلی طور پر معمولی سے محنت کے بعد وہ باقی حروف بھی ٹھیک ہو جائیں گے، مگر شرط یہ ہے کہ جیم پر آپ کو پوری طرح دھیان دینا ہے اور پورے پریکٹس کو جو ہے لے کر چلنا ہے، تب جا کر کے آپ کو یہ جیم بالکل صحیح بن پائے گا۔ تھوڑی سی محنت کر کے آپ اگر تھک جاتے ہیں اور اس تھکاوٹ کی وجہ سے چھوڑ دیتے ہیں، پھر تو آپ گویا کہ میدان میں شکست کھا گئے ہیں۔ اگر آپ واقعی میں میدان کو جیتنا چاہتے ہیں، اگر آپ واقعی میں اس تحریر کی خوبصورتی تک پہنچنا چاہتے ہیں اور اپنے ہاتھوں میں اس کو قابو میں رکھنا چاہتے ہیں، کنٹرول کرنا چاہتے ہیں، تو آپ کو مسلسل پریکٹس کرنے کی ضرورت ہوگی۔ آپ کو یقین نہیں آئے گا کہ ہم نے مسلسل 3 سال تک 4 سال تک بنا تھکاوٹ کے ہم نے کنٹینیو اور مسلسل پریکٹس کی ہے، تب جا کر کے ہمیں اس مقام پر اور اس پوزیشن پر پہنچا ہوں کہ میں کوئی بھی حروف بلا جھجک لکھ پاتا ہوں اور لکھ سکتا ہوں اور دوسروں کو دکھا بھی سکتا ہوں میں۔ تو اسی طریقے سے آپ کو بھی کرنا ہوگا، تبھی جا کر کے آپ اس مقام تک پہنچ پائیں گے، مگر اس کے لیے شرط یہ ہے کہ آپ کے اندر میں شوق ہونا چاہیے اور اس کے ساتھ ساتھ مسلسل آپ کے ساتھ پریکٹس بھی ہونا چاہیے۔ جب یہ دونوں چیزیں آپ کے اندر میں ہوتی ہیں تو انشاءاللہ العزیز پوری امید ہے کہ آپ اس منزل پر پہنچ جائیں گے۔ تو یہ دوسرا سبق ہمارا آج کا جو تھا وہ جیم کے حوالے سے تھا۔ تو جیم کو آپ نے اچھی طرح سمجھ لیا ہوگا کہ جیم کا یہ والا حصہ کیسا ہوگا اور یہ والا اینگل کیسا ہوگا اور یہ والا اینگل کیسا ہوگا، یہ والا اینگل کیسا ہوگا۔ اس میں ایک چیز کا دھیان دینے کی ضرورت ہے میرے سامعین کرام کہ یہ والا حصہ جو ہم نے بنایا ہے، اس والے حصے سے یہ والا حصہ باہر نہیں نکلنا نہیں چاہیے۔ جیسے کہ کچھ بچے اگر لکھتے ہیں تو ایسے لکھتے ہیں، دیکھیں اب دیکھیں یہ والا حصہ اگر میں اس کو سیدھا میں لکیر کھینچتا ہوں تو اتنا حصہ اس کا باہر آ جاتا ہے، یہ نہیں ہونا چاہیے۔ اگر آپ نے ایسا یہ والا حصہ بنایا تو اسی کے سیدھ میں آپ کا جیم بھی بننا چاہیے۔ دیکھ لیجیے آپ دیکھ پا رہے ہیں کہ ہم نے جیم کو اس کی شکل کے ساتھ بنائی ہے، پر ہم نے اس حصے کو اسے باہر آنے نہیں دیا بلکہ اسی کے سیدھائی سے بن گئے۔ تو امید ہے گائز آپ کو یہ جی بھی اچھی طریقے سے سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ انشاءاللہ تعالی آپ بھی اسی طرح پریکٹس کریں مسلسل، اور پریکٹس کر لیتے ہیں تو پھر آپ اس منزل اور مقام پر انشاءاللہ بہت جلد پہنچ جائیں گے۔ تو اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آیا ہو تو لائک کیجئے، شیئر کیجئے، اپنے دوست احباب میں بھی ان باتوں کو نشر کیجئے تاکہ ان کو بھی یہ فائدہ پہنچ سکے۔ تو تب تک کے لیے خدا حافظ، پھر تیسرے سبق کے ساتھ انشاءاللہ دوبارہ ملیں گے۔ تو اپنے بھائی کو اجازت دیجیے، تب تک کے لیے خدا حافظ۔